अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और आप सब भी खैर करते होंगे। बच्चे बैठे हैं, ये आप तो मोबाइल में लगी हुई है, मैं बैठा है। आज स्कूल से जल्दी आ गया फिर मेरी जाना के पास के लिए जाना से मिलने और से मिलना था, इसलिए आप लोग प्लीज़ इसके लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह पाक ठीक हो जाए और क्योंकि मेरी खाला इसकी मम्मी हो जाए, बहुत ज़्यादा टेंशन में होती है। इसके लिए अल्लाह उन्हें हिम्मत दे और इसे शिफा दे। हम देख सकते हैं इसकी यह हालत। आप सब इसके लिए दुआ करें, इसकी दुआएं कामयाब हो जाए, अल्लाह ही जानता है। तो आज मैं बना रही हूँ अचारी दाल बना रही हूँ और कटलेट बना रही हूँ। मेरा बेटा खाता नहीं है कटलेट, दाल नहीं खाता है, तो साथ में इसके लिए कटलेट बनाने का है। आप सब भी देखिएगा। मेरे बेटे को खानी होती है कटलेट, उसे बहुत पसंद है, इसलिए मैं बना रही हूँ। अच्छा, तो मैं आज आप लोगों को बताऊँगी, क्या आपने कभी ऐसा सोचा कि अल्लाह ताला को खाने में क्या पसंद है? हम इंसान तो सबको अलग अलग चीज़ें पसंद होती है, लेकिन अल्लाह को क्या पसंद है वो किसी ने सोचा? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहद, दूध, तुरई, जैतून, सिरका वगैरह बहुत सी चीज़ें हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है, लेकिन अल्लाह को क्या पसंद है? एक बार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा, ऐ अल्लाह, तूने इतनी दुनिया बनाई है, इतनी बड़ी दुनिया बनाई है, हर तरह के इंसान बनाए, हर तरह के इंसानों के लिए तूने तरह तरह की खाने पीने की चीज़ें बनाई, उन्हें पेट भरने के लिए। तो अल्लाह, अगर तू खाना खाता होता तो अल्लाह तुझे क्या पसंद होता, तो क्या खाता? तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, अगर मैं आम लोगों की तरह मैं भी खाना खाया करता होता तो मैं दूध और चावल खाता। तो इससे मालूम पड़ता है कि अल्लाह ताला को दूध और चावल बहुत पसंद है। देखा जाए तो आप इन रोटी कितनी भी खा लो, लेकिन इससे पेट जल्दी नहीं भरता है। अगर चावल खा लो थोड़े भी तो इससे पेट भर जाता है और चावल बरकती भी होते हैं। मैं भी वैसे चावल ही खाती हूँ, ज़्यादा रोटी कम खाती हूँ। चावल मुझे भी बहुत पसंद है, अल्लाह को पसंद है, हमें भी पसंद है। बहुत से लोग बोलते चावल में शुगर है, ये है वो है, ऐसा कुछ नहीं है। क्या हमारे से पहले के लोग, पुराने लोग माशाअल्लाह से कितनी लंबी उम्र होती थी उनकी, क्या वो नहीं खाया करते थे? वो तो सब चीज़ खाते थे। जो आज के ज़माने में चीज़ें चल रही है वो सब नहीं खाते थे। देसी खाना खाते थे, चावल खाते थे, रोटियां खाते थे, हर तरह का घर का खाना खाते थे। आजकल के लोग घर का भी खाएंगे, बाहर का भी उल्टा सीधा खाएंगे, तो बीमार तो होंगे ही। पेट पे हर चीज़ पे लगाते हो कि चावल के नुकसान है, रोटी नुकसान है, ये नुकसान है। अल्लाह ताला ने कोई चीज़ अपने बंदों के लिए नुकसान की नहीं बनाई है। अल्लाह ने अपने बंदों के लिए हर चीज़ सही से बनाई है, लेकिन लोग उसे इस्तेमाल सही नहीं करते हैं। आजकल के लोग बोलते हैं रात में खाना खाते साथ नहीं लेटते हैं। पहले के ज़माने में थे गांव में पुराने लोग जो खाना खा के खाट को उसी वक्त लेट जाया करते थे, उन्हें कुछ नहीं होता था क्योंकि वो लोग मेहनती थे। आजकल के लोग इतने मेहनती नहीं हैं। हर चीज़ ऑनलाइन शॉपिंग, बाहर बड़े बड़े होटलों में खाना पीना, ये सब हो गया है।
अपने बच्चे लोग को भी अलग अलग चीज़ें, पिज़्ज़ा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक, हर तरह की चीज़ें अलग अलग खिलाते हैं, तो ये नुकसान है। अगर खाना ही है तो हिसाब से बहुत कम, जैसे महीने में भी नहीं ना, 15 दिन में, 2 महीने 3 महीने में एक बार, और इससे ज़्यादा नहीं। बच्चों को जितना ज़्यादा इससे दूर रखेंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा। अपने बच्चों को घर का देसी खाने की आदत डालो, ताकि बच्चों की सेहत के लिए भी अच्छा होगा। और वो देसी खाना जो बाहर का खाना होता है उससे कहीं ज़्यादा अच्छा होता है, वो सब सारे खाने को फिल कर देता है वो। इसलिए अब मैं बनाने लगी हूँ कटलेट घर की, और मैं चाहती तो ये भी बाहर से मंगा लेती नहीं, लेकिन मैं घर में ही बनाती हूँ सब, जो भी हो हर तरह का खाना बनाती हूँ घर में। अगर तुम्हें अपने बच्चे लोग को खिलाना चाहो तो आप लोग भी घर ही में बना के खिलाओ, बाहर से नहीं। चलिए अब खाना बनाने की तैयारी हो रही है। तो बहुत ज़्यादा मुझे लगा टाइम हो गया है, अब मैं जल्दी बना लूँ खाना और खा के सोना भी है। सुबह बच्चों की स्कूल होती है, उन्हें वहाँ छोड़ना है। दिन भर से टाइम तो नहीं होता है मेरे पास, सारे काम भी होते हैं घर के और बच्चों का भी काम होता है, तो बहुत कम बना पाती हूँ वीडियो, जल्दी नहीं बना पाती हूँ मैं। चलो अभी से बनाने की तैयारी पे हूँ। दाल बन गई, चावल बन गया है, अब ये लास्ट है, ये कटलेट है, कटलेट बना रही हूँ। आप लोग भी इस तरह से बना के देखिए, कटलेट बहुत अच्छी लगती है, बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आती है मेरे बेटे को भी। और फिर आपसे ये है कि तेल दम ज़्यादा डाल के जो लोग तलते हैं, तो वैसे मैं नहीं करती हूँ। थोड़ा सा तेल डाल के मैं
इसी में सारी बनाऊंगी इतने तेल में, और इतना ही तेल डालती हूँ मैं, इससे ज़्यादा नहीं डालती हूँ। बोलने की इतनी आदत नहीं है, मैं जल्दी बोल नहीं पाती हूँ, बहुत कम बोलती हूँ मैं। ऐसे घर में भी ज़्यादा मैं किसी से भी बात नहीं करती हूँ, बोलती नहीं हूँ। देखो आज से तो कितने साल हो गए, समझो बचपन से मेरी कोई सहेली दोस्त नहीं है। अब मैं जब स्कूल जाती थी तो स्कूल में मेरी जो दोस्त थी सीनियर केजी से मेरे साथ में थी आयशा, उसकी भी शादी हो गई, मेरी भी हो गई। हालांकि हम दोनों की एक साथ हुई, थोड़े दिन आगे पीछे। तो वो अपने घर की, मैं अपने घर की हूँ, बस वही थी। और एक यहाँ पे जहाँ मैं रहती थी वहाँ थी एक मेरी दोस्त, उसकी भी शादी हो गई। और ऐसे कोई मेरी दोस्त नहीं है वो दोनों के अलावा, और वो दोनों से भी ज़्यादा मेरी कोई बातचीत नहीं हुआ करती थी, बहुत कम हुआ करती थी। बस बचपन में खेला करते थे, साथ में घूमा करते थे। और वैसे मैं किसी से दोस्ती रखती थी पहले, तो मम्मी को भी पसंद नहीं था कि मैं बाहर जाऊँ, किसी से दोस्ती करूँ, किसी से बात करूँ, चाहे कोई लड़की हो, ना ही मेरे भाई को। तो इस वजह से मेरी कोई दोस्ती नहीं है। तो अकेलेपन में ज़्यादा रही बचपन से, तो अकेलेपन में ज़्यादा किसी से बात नहीं, कुछ नहीं। तो इसलिए मैं किसी से बोलती नहीं जल्दी की सोचती हूँ अब इतनी बातें, इतना तो बताइए, अब आगे क्या बोलूँ, क्या बताऊँ, यही सोचती हूँ। अब इस टाइम पे जो मेरे दोस्त हैं, तो वो दोस्त है जो मेरे सबसे अच्छे, जो है मेरा बेटा और बेटी। ये दोनों से मेरी बहुत अच्छी दोस्ती है। हंसना, खेलना, मस्ती करना बच्चे लोग के साथ में। अभी भी मैं से दोपहर बिछा आ गए, कब से खड़े थे, मम्मा हाथ दो, हाथ दो, हाथ चूमना है, हाथ चूमना है। मैंने हाथ चूम ली इन लोग का, इन लोग ने भी मेरा चूमे, तो मैंने भी इन लोग का हाथ चूमी। अब लोग बोले मम्मा बन गया क्या खाना, अब इसी को खेलने जाने का। हमने मम्मा मैं खेलने जाऊँ 5 मिनट के लिए, अपने दोस्त के घर पर जाना है मुझे। अब ये अपने दोस्त के घर जाने बोल रहा था, तो अब ये भी बोले मम्मा मैं भी जाऊँ। अब ये कहाँ जाएगी, ये किसके घर पर जाएगी। जैसे मैं रही बचपन में वैसे ये भी है, इसके भी यहाँ कोई दोस्ती नहीं, कोई सहेली नहीं, कुछ नहीं। ये बस दोनों बहन भाई के साथ में खेल लेते हैं घर में। इन लोगों के साथ में मैं भी खेलने लग जाती हूँ, बच्चों के साथ में मैं भी बच्ची बन जाती हूँ पहले से। वो तो शादी से पहले से मैं अपने खाला के बच्चों के साथ खेला करती थी, अपने मामू के बच्चों के साथ खेला करती थी। और अभी भी वैसे बच्चों के साथ में जितना बच्चों को टाइम देंगे, बच्चों के साथ खेलेंगे, हंसेंगे, बोलेंगे, उतना बच्चे लोग को भी अच्छा लगता है, उन लोग को भी होशियारी आती है। बच्चे लोग अपने से कुछ सीखते हैं। आप उनको ये चीज़ पुरानी बताते हैं, हमारे ज़माने में ऐसा था, ये था, वो था, तो वो उन लोगों को नया लगता है, तो जो लोग कुछ सीखते हैं। और ये लोग जो स्कूल ट्यूशन में जो टीचर सिखाते आज के माहौल का, तो उससे हम माँ बाप को सीखते हैं कि मम्मा देखो इसको ऐसा करने से ऐसा होगा, ये होगा, सब बताते हैं। इसीलिए बोलते हैं हमेशा माँ बाप को भी अपनी नहीं सलाहनी चाहिए, कभी अपने बच्चों की भी सुननी चाहिए। क्या पता वो ये ज़माने के हिसाब से कुछ अपने से ज़्यादा अच्छा बोल रहे हों, अपने से ज़्यादा कुछ अच्छा कर दिखाना चाहते हो। इन्हें भी मौका देना चाहिए। इन्हें कभी भी अपने बच्चों को किसी के सामने जलील नहीं करना, किसी को सामने बुरा भला नहीं बोलना चाहिए। इससे बच्चे लोग का दिल बहुत नाजुक होता है, इसलिए इससे बच्चे लोग का दिल टूट जाता है। और वो लोग हौसला नहीं करते कि ये तय नहीं कर पाते कि हमें क्या करना है, क्या बनना है।
اس کے لیے بچوں کے ساتھ میں جتنا پیار محبت سے ہنسیں گے بولیں گے، بچوں کو جتنا زیادہ ٹائم دیں گے اتنا بچے خوش رہیں گے، اپنی کامیابی کی طرف جائیں گے۔ اگر ہم بچوں کو ڈانٹیں گے، کوئی بچے لوگ سے غلطی ہوتی ہے تو غلطی پہ اگر تھوڑا بہت ڈانٹ دو، سمجھا لو اس کو کہ نہیں دیکھو ایسا نہیں، ایسا کرنے کا، یہ نہیں یہ کرنا ہے، تم نے غلط کیا ہو، تو انہیں جو غلط لگتا ہے پھر کہ ہاں ہماری غلطی ہے۔ اور اگر لوگ اس پہ انہیں بھی موقع دینا چاہیے بولنے کا کہ نہیں ان لوگوں نے ایسا کیوں کیے تم نے ایسا نہیں تھا، ایسا ہونا چاہیے تھا نا، نہیں مما اس وجہ سے ہم نے ایسا کیا، ایسا ہونے والا تھا۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچے لوگ کو اپنے کو بھی ایسا لگتا ہے ہاں یہ صحیح ہے یہ غلط۔ اگر وہ بچے کا آئیڈیا غلط ہے تو ہم اسے صحیح طریقے سے اسے بتا سکتے ہیں، اگر اس کا صحیح ہے، صحیح حل نکال کے دکھائے گا تو وہ تو بہت اچھی بات ہے، اپنا بچہ بہت زیادہ ہوشیار ہے۔ اور بچے لوگ جو چھوٹے ہوتے ہیں تو ان سے گھر کا چھوٹا چھوٹا سا کام کرانا چاہیے، جیسے تھوڑا بہت ان کے جو چھوٹے چھوٹے کپڑے ہوتے ہیں وہ طے کرو، پلیٹ کھنگال کے لا دو، ایسا چھوٹا موٹا کام تھوڑا بہت کرا لینا چاہیے، اس سے بچے لوگ کو کام کرنے کا کچھ کرنے کا حوصلہ بنتا ہے، اور یہ ان لوگوں کے لیے آگے جا کے بہت فائدے کا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کام کرانے کا کہ سارے کام کا بوجھ بچوں پر ڈال دیں، ایسا نہیں، چھوٹے کام سکھانے کا کہ اپنے کپڑے اتارے بدلی کرتے ہو تو اسے سیدھے اتارو، الٹے نہیں۔ جب تو پتہ ہے جب میں چھوٹی سی تھی تو میری نانی، وہ ٹائم ہم لوگ الٹے کپڑے اتار کے کہیں بھی پھینک دیتے تھے، تو میری نانی بولتے تھے کہ بیٹا کپڑے نہ ہمیشہ سیدھا اتارنے کا، سیدھا اتارنے سے کیا ہوتا ہے دھونے میں آسانی ہوتی ہے، دھل کے صاف ہوتے ہیں، اور دھل کے سوکھنے کے بعد تمہیں پہننے میں بھی آسانی ہوتی ہے، اسی لیے سیدھے اتارنے کا اور ایک جگہ سائڈ رکھنے کا۔ یہاں وہاں پھینکو گے اپنے کپڑے اتار کے تو وہ میلے کپڑوں کو شیطان جو ہوتا ہے وہ سونگھتا ہے، تو دعا پڑھ کے اسے کہیں ایسی جگہ رکھنا چاہیے جہاں پہ ہم میلے کپڑے رکھتے ہیں۔ مگر میں تو یہ کرتی ہوں، بچے لوگ کو بولتی ہوں کہ تم لوگ اپنے جو کپڑے بدلتے ہو اسے سیدھے کر کے اتارو، اور جو سرف ڈال کے رکھتی ہوں بالٹی میں اس کے اندر بھگا دو، شیطان چونگے گا کیا سرف کی خوشبو۔ تو وہ لوگ بھگا دیتے ہیں، شام کے ٹائم پہ میں نے اسے دھو دیتی ہوں، کپڑے جمع نہیں رکھتی ہوں۔ اب یہ لوگ کھانا کھا رہے ہیں، اب بھی لوگ مما بہت اچھا بنا ہے کھانا، کٹلت ان لوگوں کو تو بہت اچھی لگی۔ یہ جو آفس ہے یہ تو کھاتی نہیں ہے کٹلت، آج کھا رہی ہے، آج اسے پسند آ گئی ہے، بہت اچھی بار بار کھاتا جا رہا ہے، بولتا جا رہا ہے مما بہت اچھی بہت اچھی۔ اگر میں کٹلت نہیں بناتی، خالی دال چاول بناتی تو وہ کھاتا ہی نہیں، وہ بناتا۔ اچھا یہ میں نے اپنی بیٹی کا بنائی ہوں، یہ جو اس کو کیا بولتے ہیں، اس کو بولتے ہیں سین، یہ جو بنائی ہوں اسے بولتے ہیں سین، موتی سے بناتے ہیں۔ تو یہ میں نے جو آپ کو پہلے ہی بتائی تھی کہ میری جو عربی والی آپا ہے انہوں نے میری بیٹی کے لیے سی کے دیے ہیں، تو وہ ایک دم سمپل ہے، تو تھوڑا اسے اچھا تڑکتا پھڑکتا بنا دیتی ہوں، تو پھر وہی بنا رہی تھی میں، تو میں سوچی کہ آپ لوگوں کو بھی بتا دوں میں، کسی کہتے ہیں نا کہ اپنا ہنر کسی سے چھپانے کا نہیں، اسے بتانے کا، شاید آپ کو آگے بڑھنے کا موقع ملے۔ تو یہ میری امی پہلے بنایا کرتے تھے، سمجھو میری امی کا کام تھا، یہی کام کر کے میری امی نے ہم لوگوں کو پالا ہے، میری امی نے یہی کام کیا، میری امی نے رات دن بنایا کرتے تھے، یہ ہر طرح طرح کے ڈیزائن بناتے تھے، ماشاء اللہ ان کا بہت یہ کام اچھا چلتا تھا، یہی کام سے ہم لوگ پل کے بڑے ہوئے ہیں۔ اور
تو یہ مجھے بھی آتا ہے، پہلے میں اپنے کپڑوں میں بنایا کرتی تھی۔ اب شادی کے سمجھو پہلے 3-4 سال پہلے یہ کام ہم لوگوں کا بند ہو گیا تھا، پھر میری شادی ہو گئی، پھر میں جب سے اب بنا رہی ہوں اتنے سالوں کے بعد، تو میں سوچی کیا پتہ صحیح بنے گا کہ نہیں بنے گا۔ ایک دو موتی تھوڑی خراب ہوئی، مگر باقی ایک دم سب صحیح اور ایک دم اچھا بنا ہے۔ تو یہ میری بیٹی اور بیٹا یہ دیکھ رہے ہیں، جو بولے مما تم کو یہ سب آتا، ہم لوگ کو تو پتہ بھی نہیں، اور تم بہت اچھا بنا رہے ہو، یہ لوگوں کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ جو مجھے آتا ہے تو میں اپنی بیٹی کو بھی سکھاؤں گی، کیونکہ جو میری امی کو آتا تھا تو میری امی نے مجھے سکھائی، اب جو مجھے آتا ہے میں اپنی بیٹی کو سکھاؤں گی۔ کہتے ہیں کہ لڑکیوں کو کوئی نہ کوئی ہنر ہونا چاہیے، پڑھا لکھا کے تو قابل بناتے اپنی اولادوں کو، لیکن جو بیٹیاں ہوتی ہیں انہیں گھر کے بھی ایسے ہنر سکھانے چاہیے، جیسے کھانا بنانا، گھریلو کام تو ہوتے ہی ہے، کڑھائی، پینٹنگ، سلائی، یہ سب بھی بہت زندگی میں ایک بہت، یہ زندگی سمجھ لو، یہ زندگی کا ایک یہ بھی حصہ ہے۔ یہ دیکھیے کہ چین کتنی پیاری بن گئی ہے، ماشاء اللہ۔ آپ لوگ بھی اسے ماشاء اللہ ہی بولیے گا۔ اب یہ تھوڑا تھوڑا کر کے میں بناؤں گی پورا، پہلے تو ایک دن میں گلا بنا دیتی تھی پورا، لیکن ابھی تھوڑا تھوڑا بناؤں گی کیونکہ ابھی ٹائم نہیں ہوتا میرے پاس۔ پہلے آدھے گھنٹے میں پورا بنا دیا کرتی تھی، اتنے سالوں بعد بنا رہی ہوں تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں اپنے کپڑے پہ بنا رہی ہوں، مگر یہ میری بیٹی کا ہے۔ یہ پہلا حصہ تھا یہ جو تھوڑا خراب ہو گیا ہے، یہ میں ٹیکی موتی لگا رہی ہوں، شاید یہ دیکھ کے آپ لوگوں کو بھی آ جائے لگانا، آپ لوگ بھی اپنے کپڑے پہ لگا سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ یہ اتنا مضبوط لگتا ہے اور بہت اچھا لگتا ہے پہننے کے بعد۔ آج کل جو چپکانے والا نکلا ہے وہ تو خیر پانی سے نکل بھی جاتا ہے، لیکن یہ جو ہوتا ہے نا یہ نہیں نکلتا ہے جلدی۔ دیکھو موتی کو ہاتھ میں پکڑ لینے کا، پوت کو، اس کو پوت بولتے ہیں، اور ٹیکی کو ایک طرف پکڑ کے دھاگے کے اندر سے لیکن نیچے کھینچ لینے کا، اور یہ ٹیکی میں سے کپڑے میں ڈال کے اس طرف بازو میں جا کے باہر نکالنے کا، اور پھر سوئی کھینچ لینے کا۔ تو یہ دیکھو یہ بن گیا۔ ابھی میں آپ کو بس اتنا دکھاؤں گی، پورا نہیں دکھاؤں گی، تھوڑا تھوڑا دکھاؤں گی بنا بنا کے، اور پھر اس کے بعد میں یہ جب بن جائے گا تو میں آپ لوگوں کو پورا ڈریس دکھاؤں گی، تب آپ لوگ دیکھنا کتنا ماشاء اللہ یہ بہت اچھا بنے گا۔ ہر طرح کا ڈیزائن آتا ہے اس میں، پھول، پہاڑ، لائن، پتہ نہیں کیا کیا نام ہوتا ہے، سورج، لٹکن، ایسے بہت سارے اس کے نام ہوتے ہیں، مجھے پہلے سب آتے تھے ان کے نام، اب تھوڑے بھول گئی ہوں، تو وہی سب میں اس پہ بنانے والی ہوں۔ میں اس پہ نا سورج بناؤں گی، وہ میرے کو بہت زیادہ اچھا لگتا تھا۔ جو پرانے والے جو ڈائمنڈ ہوتے ہیں وہ میں نے یہاں بہت ڈھونڈی پر مجھے کہیں نہیں ملے، تو چلو ڈائمنڈ نہیں ہے، ٹاکنے والے جو ہوتے ہیں، اب تو چھپکانے والے چالو ہو گئے، تو میں یہ ٹیکی موتی سے کام چلا لیتی ہوں۔ پہلے ٹاکنے والے ڈائمنڈ ملا کرتے تھے، وہ بہت اچھے لگتے تھے اور مضبوط بھی لگتے تھے ایک دم۔ دیکھو یہ بن گیا ہے، میں آپ لوگوں کو بس اتنا تھوڑا تھوڑا بنا کے دکھاؤں گی، ابھی بعد میں اسے پورا تیار ہو جائے گا تو پورا دکھاؤں گی۔ یہ دیکھو کتنا اچھا دکھ رہا ہے، ماشاء اللہ۔ لائن تھوڑی ٹیڑھی میڑھی ہو گئی ہے، بہت سالوں بعد بنا رہی ہوں۔ چلو تب تک کے لیے اللہ حافظ،
خدا حافظ، آنا واپس، بائے بائے.